अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक और व्लॉग के साथ आज आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। नाज़रीन, आज के व्लॉग में दो अहम जो इश्यूज़ हैं और अहम टॉपिक्स है उस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। सबसे पहले जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, दो नशिस्तें हो चुकी है, उसकी तीसरी नशिस्त की अब तक नई तारीख नहीं आई है और ज़राए ये कह रहे हैं कि डेडलॉक का शिकार हैं, जिसकी वजह पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जानिब से अब तक जो तहरीरी तौर पर मुतालबात थे वो फराहम नहीं करना है। और इसके साथ साथ असद कैसर ने एक बयान दिया है कि जो हकीकी फ़ैसला साज है उन्हें भी इस मुज़ाकरात में अब बाकायदा तौर पर शामिल किया जाए, ताकि हमें उनकी जहनीत का भी इल्म हो सके कि वो क्या सोच रहे हैं, ताकि उसी हिसाब से मुज़ाकरात को आगे बढ़ाया जाए। नाज़रीन, कल मंगल के रोज़ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जो मुज़ाकराती कमेटी है उसकी इमरान खान के साथ अडयाला जेल में मुलाकात होनी है और वहाँ से इमरान खान जो है अपनी मुज़ाकराती कमेटी को हिदायत देंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जो मिनट्स ऑफ मीटिंग्स हैं इन दो इजलासों के, उसमें जो दो मुतालबात हैं, एक 26 नवंबर 9 मई के वाक़यात की तहकीकात जुडिशल कमीशन से और दूसरा जो सियासी कैदी है उनकी रिहाई, तो ये ऑन रिटर्न हुकूमत को मिल चुके हैं कि मिनट्स ऑफ मीटिंग की सूरत में। तो तहरीरी तौर पे क्या हम उन्हें दोबारा जो हैं वो कोई ड्राफ्ट दें या कोई चार्टर ऑफ डिमांड दें, जबकि हुकूमत का ये कहना है कि जो तय हुआ था दो मुज़ाकराती कमेटियों में कि वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ जो है वो तहरीरी तौर पर आगाह करेगी अपने मुतालबात से हुकूमत को, हुकूमत भी तहरीरी तौर पर ही उन मुतालबात का जवाब देगी। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ और हुकूमत के दरमियान ये मुज़ाकरात अचानक शुरू हुए। तमाम तर जो लोग हैं वो हैरान हैं, क्योंकि इससे कबल एक जो एग्रेसिव मूवमेंट थी वो लग रही थी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की। नवंबर में एहतजाजी धरना देने का ऐलान किया गया। उसके साथ साथ मुतअद्दिद मरतबा इमरान खान इस बात का ऐलान कर चुके थे खुल्लम खुल्ला कि वो मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, किसी भी सियासी जमात जो हुकूमती जमातें इनके साथ मुज़ाकरात नहीं करेंगे, क्योंकि इनके पास इख्तियारात नहीं है। फिर अचानक क्या हुआ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ भी मुज़ाकरात की टेबल पे आई और हुकूमत भी मुज़ाकरात की जो टेबल है उस पर आई। नाज़रीन, 21 दिसंबर को गालिबन मुज़ाकरात की पहली नशिस्त हुई और इस 21 दिसंबर से कबल ही कुछ अहम मुलाकातें हुई और एक अहम बंदे की जानिब से बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट के अहम गैर एलानिया तर्जुमान समझे जाते हैं फैसल वाडा, और उन्होंने 26वीं तरमीम के हवाले से जो पेशेंगोई की, फैज़ अमीर के हवाले से जो पेशेंगोई की, वो दुरुस्त साबित हुई। फैज़ अमीर ने MQM, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, तमाम सियासी जमातों के कायदीन से मुलाकातें की और उस टाइम यही बातें जो है वो सामने आ रही थी कि कहीं कौमी हुकूमत बनने का जो है वो इम्कान लग रहा है और 6-8 महीनों में कौमी हुकूमत जो है वो बन जाएगी। लेकिन उसके बाद फैसल वाडा ने जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान से गुफ्तगू की और उसके बाद उन्होंने मीडिया टॉक की। तो उनका ये कहना था कि वो बैरून मुल्क जाने लगे हैं 15 दिसंबर के बाद, और वहाँ पर वो तवील दौरा करेंगे और वहाँ बताएंगे कि इमरान खान की जान को बुशरा बीबी और उनके हवारियों से क्यों ख़तरा है। नाज़रीन, बैरून मुल्क दौरे पे जाते से पहले फैसल वाडा ने एक ट्वीट किया था और वो ट्वीट जो है वो काफ़ी बहुत कुछ कह रहा है अपने उस ट्वीट में। और उस ट्वीट का मैं उन्होंने ये जो ट्वीट है सबसे पहले वो पढ़ के सुनाऊंगा। उस ट्वीट में उन्होंने लिखा था कि जैसे मैंने कोशिश की वैसे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में वज़ीर आज़म और बिलावल साहब की मुलाकात, मौलाना साहब के मसाइल का हल, MQM और बाप की नुमाइंदगी और PTI से बातचीत समेत जमहूरी मामलात को जमहूरी तरीके से ही सर अंजाम दिया जाएगा। नाज़रीन, आगे पढ़ लेता हूँ, फिर इस पर डिस्कशन करूँगा। यही तरीके हैं बातचीत से आगे चलने का। उम्मीद करता हूँ कि मेरी कोशिशें रायगा नहीं जाएंगी और इंशाअल्लाह मैं ये सब होता हुआ बहुत जल्द देख रहा हूँ। सबसे पहले पाकिस्तान, सियासी मामलात बाद में, इसके लिए अपना किरदार अदा कर रहा हूँ और करता रहूँगा। नाज़रीन, इसके बाद जो मौलाना फजल रहमान की एक नाराज़गी थी वो ख़त्म कर दी गई। जो मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल है उस हवाले से मौलाना को राज़ी कर दिया गया
اور جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ بھی ٹیبل ٹاک پہ آ گئی۔ ناظرین، ہمارے ذرا یہ کہتے ہیں کہ جو فیصل واڈا کی ملاقاتیں تھیں انہوں نے کافی اہم رول ادا کیا ہے، کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ایک اہم بندے سمجھے جاتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ نے انہیں ہی کراچی سے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ایم پی ایز ان کے ووٹوں کی مدد سے سینیٹر بنوایا ہے، تو کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ نے فیصل واڈا کے ذریعے تمام سیاسی جماعتوں کو ٹیبل پر آنے کے لیے متفق کیا، راضی کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو بھی راضی کیا، اور جس کے نتیجے میں یہ مذاکرات جو ہے وہ شروع ہوئے، جو ڈیڈ لاک کا شکار ہے، لیکن امید یہ کی جا رہی ہے کہ کل منگل کے روز بانی پی ٹی آئی عمران خان سے ملاقات کے بعد تمام تر جو معاملات ہیں ان میں بریک تھرو ہوگا، اور اسی ہفتے غالباً جمعرات کا دن جو ہے امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جمعرات کو ایک اور نشست ہونے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان کی جو مسلم لیگ نون اور جو اتحادیوں کی مذاکراتی کمیٹی ہے۔ ناظرین، مذاکرات کے حوالے سے تو اب تک یہی اپڈیٹ ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس کا فیصلہ آ جانا تھا، وہ بھی مؤخر کر دیا گیا ہے، اور سیاسی مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ ان مذاکرات کو کامیابی کرنے کے لیے ہی یہ جو فیصلہ اس سے مؤخر کیا جا رہا ہے، تاکہ کہیں نہ کہیں لچک حکومت کی جانب سے دکھائی جائے اور پاکستان تحریک انصاف بھی بھروسہ کر سکے حکومت پہ کہ وہ حکومت سنجیدہ ہے۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ساتھ آزاد کشمیر کی جو سیاسی صورتحال ہے گاہ بگاہ ہم آپ کو آگاہ کرتے رہتے ہیں۔ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بات چیت چل رہی تھی، لیکن اب ایک اہم جو بریکنگ نیوز ہے وہ یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف نے اپنے جو آزاد کشمیر کی پارلیمانی جماعت ہے ان کو اجازت دے دی ہے کہ وہ اس اتحادی حکومت سے الگ ہو کے اپوزیشن بینچز پر بیٹھ جائیں۔ اس میں جو سب سے اہم کردار ادا کیا ذرائع نے بتانا ہے کہ شاہ غلام قادر ہیں پاکستان مسلم لیگ آزاد کشمیر کے صدر، راجہ فاروق حیدر اور راجہ مشتاق مناز۔ راجہ مشتاق مناز کافی قریبی سمجھے جاتے ہیں میاں محمد نواز شریف کے، اور قائل کرنے میں بھی میاں محمد نواز شریف کو ایک اہم کردار ان کا بھی ہے، اور جو لیگی رہنماؤں کی جانب سے موقف اپنایا گیا ہے وہ یہی ہے کہ انوار سرکار کی جو پاپولیرٹی ہے آزاد کشمیر کی عوام میں وہ گرتی جا رہی ہے، اور گورننس کے مسائل ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وزراء کو اختیارات نہیں دیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے عوام میں غم و غصہ پایا جا رہا ہے، وزراء بھی پریشان نظر آ رہے ہیں، اور آئندہ اگلے سال جو ہے وہ الیکشن آنے ہیں، تو انتخابات میں کامیابی کے لیے بہتر آپشن یہی ہے کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھیں اور جو چودھری انوار ہیں ان کی مخالفت کریں۔ اتحادی ہونے کے جب حکومت میں ہیں ابھی بھی، تو کئی مرتبہ جو ہے نون لیگی یا پاکستان پیپلز پارٹی کے جو وزراء ہیں یا رہنما ہیں انہوں نے چودھری انوار پہ تنقید کی ہے، اور لیکن اب باقاعدہ طور پر غالباً 1 سے 2 روز میں امکان یہی ہے کہ وہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھنے کے لیے درخواست جو ہے اسپیکر قانون ساز اسمبلی آزاد کشمیر کو دے دیں گے، اور اس کے بعد نون لیگی جو رہنما ہیں وہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھیں گے۔ ناظرین، آج کے ولاگ میں اتنا ہی، اگر پسند آئے تو شیئر کیجیے، اپنی قیمتی آراء سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔